अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। मैं आज आपके लिए बेहतरीन ज़बरदस्त वजीफ़ा लेकर आया हूँ। ये वजीफ़ा माशी हालात ठीक करने, तंगदस्तियाँ दूर करने और घर में लड़ाई झगड़े हैं तो उनको ख़त्म करने, तंगदस्तियाँ दूर करने, परेशानियाँ दूर करने, टेंशनें दूर करने का बेहतरीन ज़बरदस्त वजीफ़ा है। रिस्क में बरकत का, रोज़ी में बरकत का, रोज़गार में, कारोबार में बरकत का बेहतरीन ज़बरदस्त और लाजवाब वजीफ़ा है। कोई भी परेशानी हो तो इस वजीफ़े को आपने करना है जो मैं आज वीडियो के अंदर बताऊंगा। आपने वीडियो पूरी देखनी है, स्किप हरगिज़ नहीं करनी। वीडियो पूरी देखा करें और आगे शेयर करना वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर दबाना ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंचता रहे। ये जो मैं वजीफ़ा बताऊंगा ये गौर से सुनना है, कैसे पढ़ना है, कितनी दफ़ा पढ़ना है, कौन सी नमाज में पढ़ना है और कैसे कैसे पढ़ना है और अल्लाह की रज़ा के लिए पढ़ना है। हर वजीफ़ा, हर अमल आपने जब भी करना है यकीन कामिल के साथ और कोशिश किया करें, बावजू होकर हर अमल किया करें और अल्लाह की रज़ा में शामिल हाल इसको करके फिर इस वजीफ़े को, कोई भी वजीफ़ा हो उसको किया करें। ये वजीफ़ा जो मैं बता रहा हूँ ये इतना मुजर्रब और बेहतरीन वजीफ़ा है। बस इस वजीफ़े को करें, आपकी तमाम टेंशनें दूर, परेशानियाँ दूर। और अगर औलाद नाफरमान है तो उसके लिए भी पढ़ सकते हैं, तो उनके लिए पढ़ के दुआ करें। जो वजीफ़ा ये बताऊंगा मैं वीडियो के अंदर बताऊंगा और वीडियो पूरी देखनी है। मैं बार बार कहता हूं, आप स्किप कर देते हैं, अपना मतलब निकाल कर वीडियो बाकी स्किप कर देते हैं। ऐसा नहीं किया करें, हरगिज़ नहीं किया करें, क्योंकि अल्लाह तबारक ताला हमारी नीयतों को देखता है और हमारे ख़यालात से भी वो वाकिफ़ है। और अल्लाह ताला हमें जिस तरह हम ज़ाहिर हैं, जिस तरह हमारा ज़ाहिर साफ़ है, हम अपने ज़ाहिर को साफ़ सुथरा रखते हैं, अपने कपड़ों को साफ़ सुथरा रखते हैं, अल्लाह ताला हमें अपने बातिन को भी साफ़ सुथरा रखने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आइए दुआ करते हैं। दुआ में ज़रूर शरीक हुआ करें। दुआ इबादत का मग़ज़ है, दुआ मोमिन का हथियार है और दुआ से तकदीरें बदल जाती हैं। ये वीडियो रिकॉर्डेड दुआ है, ना जाने किसकी आमीन काम कर जाए और हमारा बेड़ा पार हो जाए। अल्लाह तबारक ताला तो सबकी सुनता है और रब करीम है और रब ताला हर बंदे की, हर जानवर की, हर परिंद चरिंद सबकी सुनता है वो रब ताला, और सबकी मुश्किलें हल करने वाला अल्लाह अज़्ज़ वजल है, वो मौला अज़्ज़ वजल है। अल्लाह तबारक ताला हमें उसी की तरफ रुजू करने की तौफीक अता फरमाए। जब जब मुसीबत आए, जब जब परेशानी आए, जब मुश्किलों में घिर जाए तो बस अल्लाह की तरफ रुजू हो जाए, उसकी तरफ रुजू करें और ज़्यादा इबादत पर कमर बस्ता हो जाएं, ज़्यादा नवाफिल पढ़ें, सलातुल हाजात पढ़ें, तहज्जुद की नमाज भी पढ़ें, अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ा कर दुआएं भी मांगें। इंशाअल्लाह आपकी परेशानियाँ दूर हो जाएं। 5 टाइम जो नमाज अल्लाह ने फ़र्ज़ की है उसको भी हरगिज़ ना छोड़ें। इंशाअल्लाह कभी कोताही ना करें तो आप परेशान नहीं होंगे। नमाज जो है काम को आसान बना देती है और काम नमाज को आसान नहीं बनाता। नमाज जो है हर काम को आसान बना देती है, हमारे रिस्क में बरकत देती है, हमारे वक्त के अंदर नमाज से बरकत होती है, हमारी रोज़ी में बरकत होती है, सेहत में बरकत होती है, बीमारियां दूर होती हैं इस नमाज से। नमाज ऐसा ज़बरदस्त बेहतरीन वजीफ़ा है। ख़ुद नमाज जो है, अल्लाह ताला हमें 5 वक्त नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। तो आइए दुआ करते हैं। उसके बाद आपको ये वजीफ़ा जो मैंने बताया बेहतरीन वजीफ़ा है, ज़रूर सुनिएगा, ज़रूर इस पर अमल कीजिएगा। अल्लाह बहुत कामयाबी देगा, बहुत फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल। आइए दुआ करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व सुहाबिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा रब्बना आतीना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व किना अज़ाबन्नार। रब्बना इग़फिर ली व लिवालिदैया व लिल मुमिनीना यौमा यक़ूमुल हिसाब। अल्लाहुम्मा इन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक या रब्बी करीम या रहमान या रहीम या रब्बना या रब्बना या रब्बना या रब्बना या रब्बना या मालिक मौला। ए सारी कायनात के रब,
یا اللہ ہماری ہمارے والدین کی تمام مومنات مومنین کے ہم سب کے مرحومین کے بے حساب مغفرت فرما، ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو خطاؤں کو غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما۔ یا اللہ ہمارے مسائل کو حل فرما دے، ہماری بیماریاں دور کر دے، جو دائمی مرض میں مبتلا ہے مکمل شفا عطا فرما۔ یا اللہ جو بچھڑے ہیں ان کو ملا دے، جو روٹھے ہوئے ہیں ان کو منا دے، جو بے جا قید ہیں ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا، بے سہاروں کو سہارا عطا فرما، بے گھروں کو اپنے ذاتی گھر عطا فرما۔ یا اللہ جو محتاج ہیں ان کی محتاجیاں دور کر دے۔ یا اللہ جو غریب ہیں نادار ہیں سفید پوش ہیں ان کی غیب سے مدد فرما۔ یا رب العالمین جو قرض کے بار تلے دبے ہیں قرض سے خلاصی عطا فرما۔ یا رب العالمین جو بچے بچیاں رشتوں کے انتظار میں بیٹھے ہیں اچھے نیک رشتے عطا فرما۔ یا اللہ جو بچوں کے اگزام ہو رہے ہیں، امتحانات ہو رہے ہیں، یا اللہ ان کو اس میں کامیابی عطا فرما۔ یا رب العالمین روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں سب پر اپنا رحم و کرم فرما، سب کی خالی جھولی کو اپنی رحمت سے بھر دے۔ یا اللہ ہمیں عاجزی کناعت صبر کی دولت سے مالا مال فرما، حسن اخلاق کی دولت سے مالا مال فرما۔ یا اللہ ہمیں اچھا کر دے، ہمیں اچھائی پھیلانے والا بنا۔ یا اللہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل ایمان کی سلامتی ایمان پر خاتمہ نصیب فرما۔ یا اللہ جو بھائی بہنیں بچے بچیاں مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں سب کے نام نہیں جانتا، یا اللہ تو سب کے نام جانتا ہے، سب کی مشکلیں حل کر دے، سب کی پریشانیاں دور فرما دے، سب کی دلی جائز نیک تمنا کو مرادوں کو پوری فرما، جن کی اولاد نافرمان ہے ان کو اپنے والدین کا فرما بردار بنا۔ یا رب العالمین جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ و ازواجہ و اہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آئیے آپ کو بہترین زبردست اور لاجواب یہ وظیفہ ہے، بالکل آسان وظیفہ ہے۔ آپ نے یہ 4 نام اللہ کے جو 4 نام ہیں اسماء الحسنہ، یہ آپ نے پڑھنے ہیں۔ کون سے نام ہیں؟ آپ نے ہر نماز کے بعد 112 مرتبہ پڑھنا ہے، یا رزاقو یا رحمانو یا رحیمو یا سلامو، یا رزاقو یا رحمانو یا رحیمو یا سلامو، 112 مرتبہ، اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، اور یہ پوری نماز پڑھ کر 5 نمازوں میں بھی یہ آپ نے پڑھنا ہے، یعنی پوری نماز پڑھ کر آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ انشاءاللہ آپ کی ساری گھر کی پریشانیاں، رزق کی تنگیاں، معاشی تنگیاں، آپ معاشی طور پر مضبوط ہوں گے اور رزق کی تنگیاں دور ہوں گی، رزق میں برکت بھی ہوگی، اور بھی بہت سارے آپ کے مسائل اس وظیفے سے اس عمل سے حل ہوں گے انشاءاللہ۔ نیت صاف، منزل آسان، نیت اور اللہ کی رضا کے لیے آپ نے وظیفہ کرنا ہے، میں نے پہلے بھی بتایا آپ کو، اور یقین کامل کے ساتھ جو آپ کی پریشانیاں ہیں وہ ساری پریشانیاں ذہن میں رکھ کر اللہ کی بارگاہ میں بس بیٹھ کر یہ وظیفہ کریں، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ بہت کامیابی دے گا آپ کو۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوبارہ ایک نئی ویڈیو ایک نئی وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، کسی کو تکلیف دکھ درد رنج و علم نہ پہنچائیں، کسی کا دل نہ دکھائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر برائی سے بچائے۔ دوبارہ انشاءاللہ ملاقات ہوگی نئی ویڈیو کے اندر، جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔